मुसाफिर नंबर 17। खाले का बाप दुकान पर मौजूद नहीं था। कोई ग्राहक भी दिखाई नहीं दिया। मैं चारपाई पर बैठ गया। ऐसे में दुकान का अंदरूनी दरवाज़ा खटकाया गया। मैंने गर्दन मोड़कर देखा। खालिदा दरवाजे पर खड़ी हाथ के इशारे से मुझे बुला रही थी। मैंने पूछा, क्या बात है? अम्मा बुला रही हैं साहिब जी, वो मासूमियत से बोली। मैं बादली नख्वास्ता उठकर घर में चला आया। वो मेरे आगे आगे चलती बड़े कमरे के दरवाजे तक आई। मैंने पूछा, मासी सफ़ो को क्या काम है मुझसे? वो बोली, अंदर लेटी है, खुद ही आकर पूछ लो। मैं उसके पीछे पीछे कमरे में दाखिल हुआ। मासी सफ़ो किसी भी चारपाई पर लेटी दिखाई नहीं दी। मैंने हैरत से पूछा, कहाँ है मासी? मुझे तो दिखाई नहीं देती। वो पलटी, मेरी तरफ बढ़ी और आन मुकाबिल ठहर कर मुझे देखने लगी। उसके मासूम चेहरे पर शरारत के अक्स लर्जा थे। मैं आने वाहिद में उसका इरादा भाप गया था, मगर अभी संभल भी नहीं पाया था कि उसने मेरे दोनों हाथ पकड़ लिए और खामोश मगर मुल्तजियाना निगाहों से देखने लगी। क्या बात है बल्लो, झूठ क्यों बोला तुमने? यहाँ बैठ जाओ, सच सुनने की हिम्मत है तो सच बोलने लगती हूँ। उसने मेरी आइसिकी से पीछे धकेला और चारपाई पर बिठा दिया। मासी और गफूरा कहाँ है? उन्हें बड़ी बीनी हवेली में बुलाया था, अभी गए, घंटा भर वहीं रहेंगी। वो मेरे घुटनों पर दोनों हाथ टिकाकर पैरों में बैठ गई। अब्बा हयात खान के फार्म पर गया है, खुल्लियों के कुंडे और मवेशियों के संगल ठीक कर रहा है। शाम से पहले किसी सूरत में नहीं लौटेगा। एक बार की मुझे मामले की संगीनी का एहसास हुआ। खाले के आने में भी देर थी। खाली घर के कमरे में तन्हाई में खालिदा और मैं किसी भी देखने वाली निगाह में मुजरिम बन सकते थे। मैंने उठना चाहा, मगर वो अपने पूरे बोझ समेत मेरे घुटनों पर लद गई। अपना चेहरा भी टिका दिए बोली, साहिब जी मुझसे भागते क्यों हो? जो तुम अच्छे लगते हो, देखकर दिल खुश होता है। कुछ मांगती भी तो नहीं हूँ, फिर मुझे धक्के क्यों देते हो? उसने सर उठाकर मेरी आंखों में झांका। उस घड़ी उसका चेहरा तमतमाया हुआ था। आंखों की तेज चमक परेशान कुन थी। मैंने उसके कंधों पर हाथ रखकर पीछे धकेला। उसके लिए मेरी हरकत गैर मुतवक्को थी। वो पीछे की जानिब गिरी, मगर दोनों हथेलियां ज़मीन पर टेक कर संभल गई। मैं इस दौरान खड़ा होने में कामयाब हो गया था। कोई जवाब दिए बगैर दरवाजे की तरफ बढ़ा, मगर पहुंच नहीं पाया। उसने अक़ब में आकर मुझे अपनी बाहों में भर लिया। मैंने गुस्से से कहा, छोड़ो मुझे, जाने दो, ये क्या बेहूदगी है? उसकी गिरफ्त में मजीद सख्ती आ गई। बोली, मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी, कुछ देर रुको फिर चले जाना। मैंने गर्दन झुकाकर अपने पेट के बलाई हिस्से पर उसके हाथ देखे। उसने हाथों की उंगली एक दूसरे में फंसा रखी थी। मैंने दोनों हाथों को पकड़कर झटका दिया और अलहदा कर दिए। वो बिजली की मुस्तैदी से मेरे पहलू से निकलकर सामने आ गई। मैं घबरा गया। भाग निकलने की राह मजदूर दिखाई दी तो उसने बाहर की तरफ धकेलना चाहा। वो पीछे हटने के बजाय मुझसे चिपक गई और मुझे धकेलने लगी। कुछ दिन पहले वो नीम तारीकी में टकराई थी। आधी दिखाई दी थी, आधी दिखाई नहीं दी थी। आज पूरी की पूरी नजर आ रही थी और हवास पर छा रही थी। वो मुझे चारपाई पर गिराना चाहती थी, मगर कामयाब ना हो पाई। ये ज़रूर हुआ कि मेरी पुश सामान वाली जस्ती पेटी से जा टकराई। पेटी का आहनी कुंडा रील की हड्डी में लगा। यूँ लगा जैसे ताकतवर बरकी रो बदन में उतर गई हो और आने वाहिद में पूरा बदन मफलूज हो गया हो। मैं बदिक्कत तमाम अपने पैरों पर खड़ा रह पाया। वो मेरी हालत से बेखबर अपनी यूरश पर तमाम तर क़ुव्वतें मुर्तकिज़ किए मुझे बाहों में जकड़े हुई थी। मैंने उसे थप्पड़ मारने के अपना हाथ उठाना चाहा, मगर दिल धक से रह गया। मेरी शदीद ख्वाहिश के बावजूद हाथ हरकत में नहीं हुई। मैंने जल्दी से बारी बारी दोनों पैरों को हरकत देने की कोशिश की, मगर नाकामी पर बुरी तरह घबरा गया। मैं फटी फटी नज़रों से उसकी वारफ्ता यलगारों को देख रहा था। मेरा जहन बड़ी तेज़ी से बर्क रफ्तारी से काम कर रहा था, मगर पूरा बदन सुन्न होकर रह गया था। तो दिक्कत तमाम मेरे मुंह से निकला, छोड़ो मुझे, परे हटो। उसने मेरे कहे पर कोई तवज्जो नहीं दी। मैं फिर चिल्लाया, मैं कह रहा हूँ मुझे छोड़ दो, मुझे चोट लग गई है। मुझे भी चोट लगी है, पहले इस जख्म पर फाह रखो। खुदा के लिए बिल्लो परे हटो, मैं कहीं नहीं जाऊँगा, मगर मुझे छोड़ो तो सही। मुझे तुम्हारी हरकतें बिल्कुल नापसंद हैं। मेरा गला खुश्क हो गया। मैं समझ रहा था कि मेरी आवाज़ पूरे नूरपुर में गूंज रही होगी और आधी दुनिया सुन रही होगी, मगर उसे जैसे कुछ सुना ही ना था। वो अपनी पेशकदमी में हदफ फलांगने पर कमर बस्ता थी। एड़ियों के बल ऊपर उठी और मेरे भांपने से काबिल मेरे सीने से आ लगी। उसने मेरी बगलों में से हाथ निकालकर पेटी पर रख लिए थे, या पेटी की बाहर को निकली अन्नी को मजबूती से पकड़ लिया था कि मैं बुरी तरह उसकी बाहों के शिकंजे में जकड़ा गया। मैं पूरी कुव्वत और तमाम तर खफगी को बरोएकार लाकर उसे परे हटने का कह रहा था, मगर वो जैसे बहरी होकर रह गई थी। ऐसे में अचानक कमरे में रोशनी कुछ कम हो गई। एक साया सा लहरा गया। मैंने बेसाख्तगी दरवाजे की तरफ देखा। मेरा दिल जैसे अचानक अटक गया था और बदन को यकबारगी से ऊपर खींच लिया गया था। बिल्लो मेरी जिस्मानी कैफियत और ज़हनी अज़ियत से बेनियाज
جوانی کے شجری تشنا کام کو سیراب کرنے کے لیے میری گردن کو چوم رہی تھی اور میں دہشت زدہ نظروں سے دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ دروازے کے بیچوں بیچ خالہ شعلہ بار نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اسے دونوں باہیں پھیلا کر دروازے کی چوبی چوکھٹیں تھام رکھی تھی۔ میں خالدہ کو خالے کے بارے میں بتانا چاہتا تھا مگر میری زبان نے میرا ساتھ نہیں دیا تھا۔ بلو نہ تو میرا چہرہ دیکھ رہی تھی اور نہ ہی اپنے عقب میں خالے کو دیکھ رہی تھی۔ میرے نیم مفلوج ذہن نے اچانک کام کرنا شروع کر دیا۔ ایک خیال بڑی برق رفتاری سے میرے دماغ میں اترا کہ خالہ دروازے میں رکا ہوا کیوں ہے؟ اسے تو فلفور ہم پر شکرے کی طرح جھپٹ پڑنا چاہیے تھا مگر وہ یوں کھڑا تھا جیسے اس کے بدن میں حرکت کی سکت ہی نہ رہی ہو۔ یہ اس کا غیر فطری فعل تھا۔ میں نے اپنی ہمت مجتمع کی۔ بلو چھوڑ دو مجھے، وہ دیکھ رہا، تمہارا بھائی دروازے میں کھڑا دیکھ رہا ہے۔ مجھے اپنی آواز اجنبی محسوس ہوئی تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے علیحدہ ہوئی، پلٹ کر دیکھا، جہاں کی تہاں رہ گئی۔ میں نے قدم اٹھانا چاہا مگر اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور پہلو کے بل زمین پر دھم سے آن گرا۔ خالے کو دیکھ کر میں دہشت سے بھول گیا تھا کہ میرا جسم بے حس و حرکت ہو گیا ہے۔ میں نے اٹھنے کے لیے ہاتھ پاؤں کو حرکت دینا چاہی تو بے اختیار میرے منہ سے چیخ برآمد ہو گئی۔ میری باہیں کام نہیں کر رہی تھی۔ چار پائیوں کے نیچے سے خالے اور بلو کے پیر دکھائی دے رہے تھے۔ دونوں اپنی اپنی جگہ ساکت کھڑے تھے۔ میں خالے کی شدت سے آگاہ تھا۔ غیرت کے معاملے میں وہ کسی مفاہمت کا قائل نہیں تھا۔ پوری سختی کے ساتھ اپنے دانت بھینچ کر میں انتظار کرنے لگا کہ کب وہ مجھ پر حملہ ور ہوتا ہے اور اپنی پنڈلی کے ساتھ بندھے ہوئے چمکدار خنجر سے میری گردن کاٹتا ہے۔ ایسا یہ خنجر اس نے مجھے بھی تحفے میں دے رکھا تھا جو اس وقت میرے ٹرنک میں پڑا ہوا تھا۔ اگر وہ اس وقت میرے پاس ہوتا بھی تو کسی کام نہیں آ سکتا تھا۔ میں مسلسل اپنے جسمانی اعضاء کو حرکت دینے کی کوشش کر رہا تھا مگر سوائے گردن کے کسی عضو میں حرکت نہیں دے پا سکا تھا۔ خالدہ دونوں چارپائیوں کے بیچ جہاں سے مجھے دھکیل کر پیٹی کے پاس رہی تھی کھڑی تھی جبکہ خالے کے گھٹنوں کے دونوں پیر مجھے دروازے میں دکھائی دے رہے تھے۔ 3-4 یا زیادہ منٹ گزر گئے۔ میری آنکھوں میں بے بسی سے آنسو تیرنے لگے۔ ایسے وقت میں خالدہ روتی ہوئی خالے کی ٹانگوں سے چمٹ گئی۔ خدا کے واسطے دیتے ہوئے معافی مانگنے لگی۔ خالہ لب بستہ بے حس حرکت کھڑا تھا، شاید میرے اٹھنے کا انتظار کر رہا تھا۔ پھر اس نے پوری قوت سے خالدہ کو ٹھڈا مارا اور چنگاڑا، اوئے خان کے بچے، چوہوں کی طرح بل میں کیوں پڑے ہو؟ اٹھو، میرا سامنا کرو۔ اس کی دھاڑ سن کر میرا دل کانپ اٹھا۔ میں نے دلی دل میں اپنی بے گناہی کا واسطہ دیتے ہوئے خدا سے مدد مانگی۔ خالدہ اٹھ کر پھر اپنے بھائی سے چمٹی۔ اس نے زوردار تمانچہ اس کے منہ پر جڑا اور بالوں سے پکڑ کر پرے گھما پھینکا۔ کمرے کے مغربی دیوار کے ساتھ چارپائی دوسرے کے اوپر رکھی ہوئی تھی، ان سے ٹکرائی۔ اوپر والی چارپائیاں گرنے کی آواز سنائی دی۔ خالہ قدم با قدم چلتا میرے پاس آ رہا تھا۔ دونوں چارپائیوں کے بیچ ایک ذرا رکا، جھکا اور پنڈلی سے بندھا ہوا خنجر نکال کر ہاتھ میں پکڑ لیا۔ اس کے عزائم دیکھ کر میری رہی سے ہی جان بھی ہوا ہو گئی۔ چند لمحوں بعد وہ میری پنڈلی پر پاؤں رکھ کر دھاڑ رہا تھا۔ بے غیرت انسان، اٹھ کھڑا ہو، دیکھ اپنا حشر ہوتا دیکھنا۔ یار کے گھر میں ڈاکہ مارنے کا انجام تو اپنی آنکھوں سے دیکھتا جا، اٹھو۔ وہ غراتی آواز میں گالیاں دیتے میرے پہلو سے جڑ کر زمین پر بیٹھ گیا۔ شعلہ نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، اگر کلیجہ ساتھ نہیں دیتا تھا تو اس گھر میں داخل نہ ہوتے۔ سوچ لیتے کہ یہ خالے کا گھر ہے، خالہ ہر گناہ معاف کر سکتا ہے مگر کسی یار مار کو معاف نہیں کر سکتا۔ میں گھگھیایا، یار کھالے۔ اس نے الٹے ہاتھ کا ایک زوردار تھپڑ میرے منہ پر مارا۔ گندی زبان سے میرا نام نہ لے، مجھے یار نہ کہہ بے غیرت۔ اس نے اوپر تلے چینتار گالیاں دی۔ مجھے منہ میں خون کا ذائقہ محسوس ہوا۔ میرا گال اندر سے پھٹ گیا تھا۔ خالے کا چہرہ فرتے غیظ سے سیاہ ہو رہا تھا۔ اس نے خنجر والا ہاتھ اوپر اٹھایا۔ میں اسے روکنا چاہتا تھا مگر خوف اور دہشت سے میرے منہ سے سوائے گھرگھراہٹ کے کچھ برآمد نہیں ہوا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس کا خنجر والا ہاتھ نیچے آنے سے پہلے ہی میرا دل دھڑکنا بند کر دے گا۔ خالدہ بھاگتی ہوئی آئی، خالے سے چمٹ گئی اور خدا رسول کے واسطے دینے لگی۔ خالے نے اسے جھٹک کر چارپائیوں کے بیچ میں پھینک دیا اور پھر میری طرف متوجہ ہوا۔ جان بچانے کے لیے میں نے اپنی آخری کوشش کی۔ خالے، میں اٹھ نہیں سکتا، میں مر رہا ہوں خالے۔ اس کا وحشیانہ قہقہ کمرے میں گونج اٹھا۔ ہنس ہنس پہ میرے پاس بیٹھ گیا، میری آنکھوں میں ڈال کر بولا، ہاں شہر خان، تو مر رہا ہے، میں جانتا ہوں، مگر تو یہ نہیں جانتا کہ میں تجھے تڑپا کر ماروں گا۔ یہ دیکھ۔ اس نے خنجر پوری قوت سے میرے بازو میں گھونپ دیا۔ مجھے اس کا خنجر والا ہاتھ نیچے آتا ہوا دکھائی دیا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ یوں لگا جیسے خنجر راہ میں رک گیا ہو۔ تکلیف نہیں ہوئی۔ اس کا ہاتھ پھر سے ہوا میں بلند ہوا۔ یہ دیکھ کے میری آنکھیں پھیل گئی کہ خنجر کا پھل خون سے تر تھا۔ میں نے گردن اٹھا کر اپنے بازو کو دیکھا، خون سے قمیص سرخ ہو رہی تھی۔ ایسے میں اس نے دوسرا وار بھی کر دیا۔ پہلے زخم کے اوپر یا کچھ فاصلے پر خنجر بازو کی مچھلی میں پیوست ہو گیا۔ اب کہ تھوڑی سی چبھن محسوس ہوئی تھی، میں چلایا، خالے میرا قصور نہیں ہے،
अबे चुप रह गधे की औलाद। उसके नथने फुड़क रहे थे और आंखों से मौत का रक्स सवेदा था। मुझे एकटक देखे जा रहा था। फिर उसने मेरे बाजू की तरफ निगाह की। ऐसे में चौंक गया। 1 इंच चौड़ा फल 2 मरतबा बाजू के पार हो चुका था, मगर मेरे बाजू में हरकत नहीं हुई थी। इतने जब्त की तवक्को किसी ज़ीहिस इंसान से नहीं की जा सकती। वो पाड़ खाने वाले लहजे में बोला, इसका मतलब है कि तुझे दर्द नहीं होता है? अच्छा, अपनी बर्दाश्त दिखा रहा है खाले को हैं? उसके लबों से फिर कहकर उबल पड़ा। मैंने बदिक्कत तमाम कहा, खाले मेरा जिस्म सुन हो गया है, मुझे चोट लगी हुई है, खुदा के लिए मुझे मत मारो, मेरी मदद करो, मैंने कोई गुनाह नहीं किया, खुदा के लिए खाले पहले मेरी बात तो सुन लो, फिर बेशक मार देना। उसने पहलू बदला। उसका चेहरा फरते गैस से बिल्कुल स्याह पड़ गया और आंखें शोलाबार थी। दांत खचखचाकर बोला, पहले मेरी बात सुन लो हैं, ताकि तुम मुझे अपनी लच्छेदार बातों में उलझा लो। और तुमने कोई गुनाह नहीं किया। हाँ हाँ, कमीन की इज्जत पर हाथ डालना कोई गुनाह थोड़ा ही है। हमने अपनी बहनें खानजादों के लिए तो पाल रखी हैं। शहरे तुम माफी के काबिल नहीं हो, तुम यार मार हो, तुम नमक हराम हो बस। उसका हाथ बरकर अवतारी से हवा में बुलंद हुआ और आंखें मेरे सीने पर जम गई। किसी आन में भी खंजर वाला हाथ नीचे आने वाला था। उस पर मेरी बातों का कोई असर नहीं हुआ था। मैंने बेबसी से अपनी आंखें बंद कर ली और ज़ेरे लब कलमा तौबा पढ़ने लगा। चंद साथें गुजर गई। खाले का हाथ नीचे नहीं आया था। मैंने आंखें खोली। उसका उठा हुआ हाथ फजा में साकित था और वो मुझे एकटक देख रहा था। शायद गैबी मदद मुझ तक पहुंच आई थी। आंखों में तशकीक की गहरी परछाइयां थी। अचानक उसने अपना इरादा बदल लिया और मेरे निचले धड़ की तरफ मुतवज्जो हुआ। ऐसे में उसका हाथ आहिस्तगी से नीचे आ गया था। अचानक मुझे यूं लगा जैसे उसने खंजर की नोक से मेरी रान पर लकीर खींची हो। कपड़ा चीरने की आवाज़ सुनाई दी, फिर घुटने से कुछ नीचे, फिर दोनों टांगों पर अनगिनत लकीरें लगाईं। मुझे उसका आधा चेहरा दिखाई दे रहा था। अचानक उसके चेहरे के तासुरात बदलने लगे। उसने मेरी एक टांग को टखने से पकड़कर ऊपर उठाया, अचानक छोड़ दिया। मेरे कानों में धप की आवाज़ पड़ी। फिर उसने मेरा बाजू उठाया, वही सलूक किया। उस पर तारी वहशत का जमूर टूट गया था। खंजर हाथ से छूटकर गिर गया। क्या हुआ तुझे, बोलता क्यों नहीं? वो गुर्राया। कमर में पेटी लग गई। हाय, मेरी बात अधूरी रह गई। खालिदा का हाथ दिखाई दिया। उसने चारपाई के नीचे घुसकर खाले का गिरा हुआ खंजर उठा लिया था। जल्दी से बाहर निकली और चीखती चिल्लाती कमरे से निकल गई। खाले ने गर्दन मोड़ को से देखा। वो पे मेरे तो मुतवज्जो हो गया। मुझे रोते देखकर उसके चेहरे के अजीब से तासुरात हो गए। उसने जल्दी जल्दी जख्म वाली जगह पर चुटकियां भरी, खड़े होकर 2-3 ठुड्डे मारे, फिर अचानक झुककर मुझे उठाने की कोशिश करने लगा। बड़ी मुश्किल से उसने मुझे घसीट कर पेटी और चारपाई के दरमियान से निकाला और खुली ज़मीन पर चित लिटा दिया। उसे मामले की संगीनी का एहसास हो गया। बिजली की तेजी उसने अपने साफे से मेरा बाजू कसकर बांधा। मैंने देखा उसकी कमीज खून से तर हो चुकी थी। अब मुझे अपने रान और पिंडे पर चुभन होने लगी थी। यूं लगा जैसे चूंटियां काट रही हो। मैंने जल्दी उसे बताया कि मेरे साथ क्या हुआ था। उल्टे पैरों दौड़ता हुआ कमरे से निकल गया। मैं बुरी तरह हाँफने लगा था। समझ में आ रहा था कि खतरा वक्ती तौर पर टल गया है। मुझे प्यास लगी थी, हलक सूख गया था। मैंने ऊंची आवाज़ में चिल्लाकर किसी को बुलाना चाहा, मगर मेरी आवाज़ मेरे हलक में ही अटक गई। मेरी नज़रों के ऐन सामने साफे के लटके हुए हिस्से से खून कच्चे फर्श पर टपकने लगा था। ऐसे में रोशनी के बड़े बड़े दायरे मेरी आंखों के आगे नाचने लगे। दुनिया घूमने लगी। कमरे का मंजर धुंधलाने लगा। वो मुश्किल 1 मिनट या 2-4 मिनट गुजरे होंगे कि अचानक मैं पुरस्कून होने लगा। यूं लगा जैसे मीठी नींद ने अपना दामन मुझ पर वाह कर दिया हो। आँख खुली तो मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मैं किसी हैरत कदम में पड़ा हूँ। हर शय नाशनासा, हर चेहरा अजनबी। मेरे मुंह से बेसाख्ता निकला, मैं कहाँ हूँ? कई चेहरे मुझ पर झुक गए। अजनबियत की धुंध छटने लगी। मुझ पर झुका हुआ पहला चेहरा जो मैंने पहचाना वो परवीन का था। वो रो रही थी, आंखें मुतवर्रम थी। चंद मिनटों में मुझ पर सूरत हाल आश्कार हो गई। कमरे की छत मेरी देखी भाली थी। मैं यकीनन डॉक्टर शाहजी के कमरे में चारपाई पर पड़ा हुआ था। मैंने तीनों के अतराफ में नजर दौड़ाई। चाचा, चिराग और बख्शू लोहार समेत सभी मौजूद थे। खाला परवीन के पीछे खड़ा था। उसके चेहरे से अजीब सी वहशत बरस रही थी। मैंने उसकी आंखों में झांका, फिर मेरी निगाह पलटी नहीं, हटी नहीं। ऐसे में डॉक्टर शाहजी की आवाज़ सुनाई दी। हेलो यंग मैन, कैसा महसूस कर रहे हो? वो मेरे बाईं तरफ चारपाई पर एक पाँव टिकाकर खड़ा था। मैंने उसे देखा तो दिल भर आया और आंखें बे-इख्तियार नम हो गई। उसने मुस्कुराकर कहा। मैंने पूछा कि तुम्हारी तबीयत कैसी है? मुझे अपना बेही सोना याद आ गया। मैंने जल्दी से अपनी उंगलियों को हरकत देने की कोशिश की। न जाने उंगलियों ने हरकत की या नहीं, मगर बाजू में दर्द की शदीद टीस उठी। मैं किरा कर रह गया। डॉक्टर शाहजी ने कहा, बाजू को मत हिलाओ, पैरों को हरकत देने की कोशिश करो। मैंने हदायत पर अमल किया।
डॉक्टर शाहजी के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। बोला, अल्लाह ने तुम पर करम कर दिया शहरयार, तुम चंद दिनों में ठीक हो जाओगे। परवीन से खड़ा न रह जा सका। वो चारपाई पर माथा टेक कर जोरों कुतार रोने लगी। मैंने उठना चाहा तो डॉक्टर ने मना कर दिया। बाएं बाजू उठाने की कोशिश की तो यूँ महसूस हुआ जैसे वो कई मन वजनी हो गया हो, लेकिन दिल मुतमईन हो गया कि मैंने अपना हाथ अपनी आंखों से देख लिया था। मेरा जिस्म हरकत करने लगा था। डॉक्टर शाहजी कह रहा था, तुम लोग जाकर तसल्ली से सो जाओ, ये अब ठीक है। कोई भी जाने पर तैयार नहीं था। डॉक्टर शाहजी का लहजा सख्त हो गया। ये भी 2-4 दिन यहीं रहेगा, ये किसी आनत की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अलबत्ता इसका खाना वक्त पर पहुंचा दिया करना। फिर परवीन से मुखातिब हुआ, बेटा मुझ पर एतमाद रखो, ये मेरा बेटा भी है और दोस्त भी, इसे कुछ नहीं होगा। तुम वही कुछ तैयार करके भेजना जो मैंने बताया है, ठीक है ना? उसने सर हिलाया। मैं कहीं नहीं जाऊंगी जब तक मेरा भाई ठीक नहीं। वो अपनी बात पूरी नहीं कर पाई, गला रूंध गया और फूट फूट कर रोने लगी। ऐसे वक्त में डिस्पेंसर की शक्ल दिखाई दी। वो हल्के पीले रंग की दवा से भरी हुई सिंज मेरे बाजू में इंजेक्ट कर रहा था। रीढ़ के ब्रेक होने की मखसूस तकलीफ भी मुझे महसूस हुई थी। मैंने एक शिकवा भरी निगाह खाले पर डाली और आंखें बंद कर ली। सभी बातें कर रहे थे, खाले को कोस रहे थे कि जब वो लबस्ता मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़ा था। मैंने गैर इरादी तौर पर दीवार की घड़ी पर निगाह डाली। दोनों सुइयां 12 के हिस्से पर टिकी हुई थी। मैं ये सोचकर परेशान हो गया कि मैं कमोबेश 8 घंटे बेहोश रहा था। कुछ देर बाद मुझ पर गुलूदगी तारी होने लगी। खुद को जगाए रखने की कोशिश में न जाने किस वक्त हार गया और गहरी नींद सो गया। सुबह के 8 बजे मेरी आंख खुली। मैंने कमरे में निगाह दौड़ाई, कोई दिखाई नहीं दिया। मैं शाहजी की चारपाई पर दराज था और सरकारी कंबल में लिपटा होने के बावजूद सर्दी महसूस कर रहा था। गुज़श्ता शाम के वाक़यात बरकी कोंदे की तरह ज़हन में लपकने लगे। खाले की वहशत भरी आंखें, खूनाशाम लहजा और हाथों की सफाक हरकत चश्मे तस्वुर में उभरी तो मैं झुरझुरी लेकर रह गया। खुदा ने मेरी मदद की थी और उसकी ज़हनी रोक बदल दिया था, वगरना मुझे कत्ल कर देने के इरादे में कोई कमी नहीं थी। मुझ पर पहली मर्तबा खालिद महमूद उर्फ खाले उस्ताद की बर्बरियत आमेज रिश्त आश्कार हुई थी। मैंने खुश्क होते होंठों पर जुबान फेरी। होंठों जुबान खुदरे महसूस हुए। अपने बदन की बेहिसी याद आई। मैंने बतौर एहतियात दाएं बाजू को हरकत नहीं दी, बल्कि दाएं पैर को ऊपर उठाने की कोशिश की। टांग में तकलीफ नहीं हुई। कमर में नन्ही सी टीस उठी। पेट में भी मरोड़ उठा। दिल खुशी से मामूर हो गया जब मैंने अपनी टांग को कंबल समेत ऊपर उठते देखा। दूसरे पैर को हिलाया जुलाया। ऐसा करने से जहाँ कमर में तकलीफ का एहसास जागा, वहाँ दोनों रानों की जिल खिंची खिंची सी महसूस हुई। याद आया कि खाला मेरी बदनी बेहिसी को जांचने के लिए मेरी टांगों पर चीरे लगाता रहा था। बैंडेज की वजह से ही जिस्म खिंचा खिंचा महसूस हो रहा था। मेरे दोनों हाथ भी काम कर रहे थे। मैंने बाएं हाथ से कंबल हटाया और दाएं बाजू को देखा। कंधे से नीचे कमीज का कपड़ा फाड़ दिया गया था। बाजू कोहने से कंधे तक पट्टी में लिपटा हुआ था। डॉक्टर शाहजी डिस्पेंसर बाजू पर से खून साफ कर दिया था। मैंने नहायत आहिस्तगी से उंगलियों को हिलाया, तकलीफ नहीं हुई। आहिस्ता से कलाई को मुड़ गई, मगर कंधे से कुछ नीचे टीस उठी। मैंने अपना बायां हाथ चारपाई की बाँ पर मजबूती से टिका उठने की कोशिश की। वह दिक्कत तमाम 1 फीट तक ऊपर उठ पाया। निचली पसलियों के दरमियान रीढ़ की हड्डी में बरकी रो दौड़ी। पेट में शदीद दर्द जागा और मैं गिनने के अंदाज में पुश के बल लेट गया। करवट बदलने की कोशिश में भी नाकामी हुई। मेरी भाई ड्रिप स्टैंड पर बोतल खाली लटक रही थी, जिसके नीचे सिरे से पाइप झूल रहा था। रात को किसी वक्त डॉक्टर शाहजी ने मुझे ड्रिप लगाई थी, क्योंकि जब मैं निफ शब को जागा था तो मैंने स्टैंड देखा था, न मेरे बाजू में सुई पेवस थी। 10-15 मिनट तक मैं अपने गुंजलक सोचों के उधेड़बुन में खोया रहा। डॉक्टर शाहजी कमरे में दाखिल हुआ, मुझे जागता पाकर मेरे पास आ गया। अपने पेशा वाराना मामूल के मुताबिक मेरी नब्ज चेक की, जिस्म को टटोल कर देखा पे दरियाफ्त किया, तुम्हें प्यास लगी है? मैंने कहा जी, सर्दी लग रही है। उसने कंबल दुरुस्त किया। पानी का भरा हुआ गिलास मेरे सीने पर कदरे झुकाया और उसमें रखा हुआ स्ट्रॉ मेरे मुंह में डाल दिया। मैंने चंद घूंट पिया, फिर स्ट्रॉ निकाल दिया। कुछ करार आया। मैंने कहा, मुझसे ऊपर नहीं उठा गया शाहजी, अब उठने की कोशिश ना करो। तुम्हारी रीढ़ की हड्डी के एक मोहरे पर चोट लगी है। शुक्र है कि मोहरा टूटने से बच गया है, बस जरा नर्व पर दबाव आया है। 2-4 दिनों तक की मालिश से ठीक हो जाएगा। उसने मुझे तफसील से बताया। फिर मेरे इस्तफसार पर इसने बाजू और टांगों के जख्मों के बारे में बताया। परवीन कहाँ है? वो रात भर तुम्हारे सिरहाने बैठी जागती रही। अब तुम्हारे नाश्ता तैयार करने गई है, आती होगी। दूसरे लोग, उन्हें वो मुश्किल मैंने यहाँ से भगाया है। अभी हम बातें कर रहे थे कि परवीन मेरा परहेजी नाश्ता ले आई। उसके अक़ल में गजाला, शाहनूर, चाचा चिराग दिखाई दिए। परवीन ने चंगेर और बर्तन मेज पर रखे। मुझे होश में देखकर फतेह जज्बात से मुझ पर झुकी और दीवानावार चूमने लगी। मेरे बाजू के जख्म का बचाव करते हुए लिपट गई।
وہ رو بھی رہی تھی، مسکرا بھی رہی تھی اور یقین کر رہی تھی کہ میں بالکل تندرست ہوں۔ ڈاکٹر شاہ جی کے ہدایت کے مطابق اس نے مجھے ساگودانہ کھلایا، دودھ پلایا اور میرا منہ اپنی چننی سے صاف کیا۔ ناشتے کے بعد ڈاکٹر شاہ جی نے مجھے 2 انجیکشن دیے، ٹمپریچر چیک کیا۔ سر میں شدید درد کی شکایت پر اس نے غزالہ کو ذمہ داری سونپی کہ وہ میرا سر دبائے۔ اس نے ہدایت پر عمل کیا۔ روح تک مسیحائی کا اعجاز اترنے لگا۔ میں خود پر جھکے اس کے چہرے کو ایک ٹک دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ اب تک کسی نے مجھے یہ نہیں پوچھا کہ میرے ساتھ ہوا کیا تھا۔ مجھ سے واقعی کی تفصیل جاننا تو دور کی بات تھی، کسی نے اس موضوع پر آپس میں بات نہیں کی تھی۔ میں نے غزالہ سے پوچھا، خالہ نہیں آیا؟ رات تو یہی تھا، اب دکھائی نہیں دیا، اس نے منہ بنا کر کہا۔ میں نے پروین سے پوچھا، اس نے بتایا ماسی صفو اور چاچا بخشو صبح آئے تھے، کہہ رہے تھے کہ وہ تیز بخار میں پھونک رہا ہے، دوا اور دارو لیا اس نے۔ تمہیں کیا، وہ دوائی لے یا زہر پھانکے؟ غزالہ نے تلخی سے کہا۔ میں خاموش ہو گیا۔ تم خالے کے گھر کیا لینے گئے تھے؟ خالے سے ملنے گیا تھا۔ وہ تشکیق امیز نظروں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں اسے بتانا چاہتا تھا مگر اس نے میرے لبوں پر ہاتھ رکھ دے بولی، ابھی نہیں، ابھی تمہاری حالت ٹھیک نہیں، جب ٹھیک ہو جائے گی تب پوچھوں گی۔ دوپہر تک کمرے میں میلہ سا لگا رہا۔ نورپور کا ہر شخص کم و بیش میری عیادت کو آیا۔ 3 بجے کے قریب ڈاکٹر شاہ جی نے میرے کمرے میں لوگوں کا داخلہ ممنوع قرار دے دیا۔ میرے پاس اس کے علاوہ غزالہ اور چاچی رہ گئی۔ غزالہ نے مجھے دلیا کھلایا، پانی پلایا اور چاچی کی نظریں بچا کر میری پیشانی کو انگنت مرتبہ چوما۔ میں نے آنکھیں بند کی تو اس نے آنکھوں کو چوما، بولی، میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس کمینے کا گلا گھونٹ دوں۔ کس کمینے کا؟ میں چونکا۔ خالے لوہار کا اور کس کا؟ اس کا قصور نہیں، قصور میرا اپنا ہی تو تھا۔ وہ دانت پیس کر خاموش ہو گئی۔ اسے میری بات اچھی نہیں لگی تھی۔ ڈاکٹر شاہ جی نے قریب آ کر پیشانی پر ہاتھ رکھا، مسکرایا، بولا، لگتا ہے اب تمہاری دوائی بند کر دی جائے گی تو تم 2-4 گھنٹوں میں فٹ فاٹ ہو جاؤ گے۔ میں اس کا کنایا سمجھ گیا، چیپ کر بولا، ڈاکٹر جی اب ایسی بھی بات نہیں۔ غزالہ شرمسار ہو کر مجھ پر مزید جھک گئی۔ اس دن میں خواہش پیدا ہو کہ ڈاکٹر شاہ جی ایسے ہی کوئی بھپتی کس کر غزالہ کو میرے اور قریب کر دے، مگر وہ خاموش ہو گیا تھا۔ ایسے میں بخت خان کمرے میں داخل ہوا۔ غزالہ کے سر پر ہاتھ رکھنے کے بعد میری طرف بڑھتے بولا، ڈاکٹر شاہ آپ کی مطلوبہ میڈیسن آ گئی ہے۔ اس نے اپنے ہاتھ میں تھاما ہوا لفافہ میرے پیروں کے قریب چارپائی پر رکھ دیا، پھر میری عیادت میں رچ گیا۔ اس کی آمد کو محض چند منٹ گزرے ہوں گے کہ خالہ اور مراد بخش دیوانہ بھی آ گئے۔ چاچی اور غزالہ اپنا سامان سمیٹ کر کمرے سے نکل گئی۔ مجھے بعد میں پتا چلا تھا کہ وہ ساتھ والے کمرے میں جا بیٹھی تھی۔ دونوں میری چارپائی کی پینتی کے پاس آ کر رک گئے۔ بخت خان اور ڈاکٹر شاہ جی نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا، پھر آنکھوں میں کچھ کہا اور بلا کچھ کہے کمرے سے نکل گئے۔ یہاں تھا کہ انہوں نے ہمیں کھل کر گفتگو کرنے کا موقع دیا تھا۔ مراد بخش نے کہا، شارق خان لگتا ہے کافی بہتر حالت میں ہو، ہے نا؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ مجرموں کی طرح سر جھکائے کھڑے خالے کو بغور دیکھا۔ وہ کافی بدلا بدلا دکھائی دیا، شاید اس لیے کہ میں نے اسے نہایت مختلف انداز میں دیکھ لیا تھا۔ میں نے کہا، خالے دور کیوں کھڑے ہو، قریب آؤ نا۔ وہ لبستہ کھڑا رہا۔ مراد بخش نے کونی چبھائی، وہ پھر ٹس سے مسئلہ ہوا۔ میں نے کہا، میں اٹھ نہیں سکتا، تم چل پھر سکتے ہو، اس لیے میرے قریب سے لے آؤ، میں بہت سی باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ میرا کوئی قصور نہیں تھا، میں نہ تو نمک حرام ہوں اور نہ ہی یار مار، مگر تم نے مجھے صفائی کا موقع نہ دیا۔ وہ بڑی آہستگی سے چارپائی پر ٹک گیا۔ میں نے کہا، دنیا کی کوئی عدالت بغیر صفائی طلب کیے سزا نہیں سناتی، مگر تم نے سنا دی۔ میں بلو کو اپنی بہن سمجھتا ہوں، بالکل پروین کی طرح۔ وہ بھی مجھے اپنا بھائی سمجھتی تھی، مگر نہ جانے کیا ہوا، وہ بھٹک گئی، بچی ہے نا ابھی، مگر میں اسے سمجھا لیتا، اسے روک لیتا، مگر برا یہ ہوا کہ میری کمر میں چوٹ آ گئی اور میرا بدن شل ہو گیا، جس کی وجہ سے وہ حد سے بڑھ گئی۔ اس نے میری بات خاموشی سے سنی، منہ سے کچھ نہیں کہا، بلکہ اچانک پلٹ کر میرے پیروں کو تھام کر چارپائی پر لڑک گیا۔ دیوانہ دوسری چارپائی پر پراجمان تھا۔ چند لمحوں میں خالے کی سسکیاں پورے کمرے میں گونجنے لگی۔ مجھے اپنے پیروں پر نمی کا احساس ہوا۔ میں نے پکارا، خالے یہ کیا کر رہے ہو، ادھر آ میرے پاس، آؤ نا۔ اس پر میری پکار کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ میں نے 2-4 مرتبہ اس سے باز رہنے کے لیے کہا، مگر وہ ٹس سے مسئلہ ہوا تو میں خاموش ہو گیا۔ اسے اپنے دل کا غبار نکالنے کا موقع دیا۔ کافی دیر گزر گئی، اس نے سر اٹھایا۔ مجھے اس کی حالت زار پر ترس آیا۔ وہ میرے کہنے پر میرے پہلو میں چارپائی کی باہ پر آ کر ٹک گیا۔ اس کا سر ہنوز جھکا ہوا تھا۔ سر اٹھا کر بولا، شارق خان تم مجرم نہیں ہو، میں تمہارا مجرم ہوں، جو چاہے سزا دے لو، میرا سر تمہارے سامنے جھکا ہوا ہے۔ میں نے اسے معاف کر دیا۔ باتوں کا سلسلہ چل نکلا۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ اور ڈاکٹر شاہ مجھے اٹھا کر اسپتال لائے تھے۔ اس نے ڈاکٹر صاحب کو بغیر حیل و حجت تمام ماجرا مینو ان بیان قید کر دیا اور اپنی غلطی تسلیم کر لی تھی۔ خالدہ نے اپنے والدین کے سامنے غلطی کا اعتراف کرتے میری بے گناہی پر تصدیقی مہر ثبت کر دی تھی۔ اس جرم کی پاداش میں اسے اچھی خاصی مار کھانا پڑی تھی۔ خالے کے بقول وہ ابھی تک چارپائی پر پڑی کرا رہی تھی۔ بعید نہیں تھا کہ چاچا چراغ اور بخت خان
خالے کو پولیس کے حوالے کر دیتے، مگر خالہ اس کے والدین اپنے غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے چاچی و چچا چراغ کے پیروں میں گر گئے تھے۔ قدموں میں گرے ہوئے موترف کو گلے لگانا ہماری علاقائی روایت کا حصہ تھا۔ بات پورے نورپور میں پھیل گئی تھی۔ زبان کی 20 ساکھیوں پر چلتے ہوئے لمبی مسافت طے کر کے گئی تھی۔ ہر کوئی اسے اور خالدہ کو لان تان کر رہا، کلیجے پر زبانوں کے زخم سنبھالے ندامت کی اتھاہ گہرائی میں گر کر سنبھلنے کی کوشش میں ہاتھ پیر مار رہا تھا۔ پیشانی اور پچھتاوے نے اسے تیز بخار میں جھونک دیا۔ میں جو کہ اس کے رد عمل کو فطری سمجھتا تھا، یہ بھی سمجھتا تھا کہ اگر اس کی جگہ پر میں ہوتا اور میری جگہ پر وہ ہوتا تو میں بینہ وہی کرتا جو کچھ اس نے کیا تھا۔ اس لیے میں نے اسے دل سے معاف کر دیا۔ وہ میرا متشکر تھا۔ اسے شاید میرے اس رد عمل کی توقع نہیں تھی۔ اس کی ندامت کو تحلیل کرنے میں مراد بخش کے زمانی فکروں نے بڑا کام دکھایا۔ بخت خان اور ڈاکٹر شاہ جی کو مراد بخش بلا لایا۔ محفل جم گئی۔ ایسے میں گزشتہ شب کا تذکرہ چھڑ گیا۔ بخت خان اور مراد بخش نے مزار کی نگرانی کی تھی۔ اس مرتبہ صرف 333 نمبر والی کار دلجیت شاہ کے ہاں آئی تھی۔ اسے ایک آدمی ڈرائیو کر رہا تھا۔ اس نے پون گھنٹہ دلجیت شاہ کے خاص حجرے میں گزارا تھا۔ ڈاکٹر شاہ جی نے میری کمر اور گردن کے پیچھے مضبوطی سے ہاتھ جمائے اور سہارا دے کر بٹھا دیا۔ درد کی کٹیلی لہر پورے بدن میں پھر گئی۔ ضبط کرنے کے باوجود منہ سے سسکاری نکل گئی۔ دیوانہ جھٹ سے بولا، یار یہ کیا ہوس وانیوں کی طرح چیختے رہتے ہو؟ کوئی ایک مردانہ آداب بھی اپنے پاس رکھ چھوڑو۔ میں نے ہنسنے کی کوشش کی مگر کامیابی نہ ہوئی۔ چند ہی لمحوں میں میری پیشانی پسینے سے تر ہو گئی۔ میں نے کرا کر کہا، ڈاکٹر جی بیٹھا نہیں جاتا، لٹا دے مجھے۔ اس نے میری درخواست پر توجہ نہیں دی۔ سمجھایا، خود کو بٹھائے رکھنے کی پوری کوشش کرو۔ میری چارپائی کے نیچے یورین بیگ دکھائی دیا۔ تب مجھے پتا چلا کہ مجھے کیتھیٹر پاس کی گئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ غیر معمولی طویل دورانیاں گزرنے پر بھی حاجت محسوس نہیں ہوئی تھی۔ میں مشکل 3 یا 4 منٹ بیٹھ سکا، پھر ہار گیا۔ ڈاکٹر شاہ جی نے میرے چہرے پر نگاہ ڈالی اور مسکراتے ہوئے لٹا دیا۔ کمر تلے ابھار کا احساس ہوا، پہلے نہیں ہوا تھا۔ شاید کوئی کپڑے کا گولا دباؤ دینے کے لیے میرے تلے رکھا گیا تھا۔ ایک محفل اجڑ گئی، دوسری سج گئی۔ میرے اہل خانہ میرے ارد گرد آن بیٹھے۔ مجھے پرہیزی غذا کھلانے کے بعد چائے پلائی گئی، دوائیں کھلائی گئی اور مختلف ادویات کے انجیکشن دیے گئے۔ غزالہ مجھ سے ناراض تھی کہ میں نے خالے کو معاف کیوں کیا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ 2-4 مہینے جیل کی دال روٹی کھاتا تو شاید انسان بن جاتا۔ وہ میری اور خالے کی دوستی کو پسند نہیں کرتی تھی۔ وہ اکثر کہا کرتی تھی کہ وہ مخصوص ڈرائیورانہ کماش کا آدمی ہے۔ اس کے خیال میں وہ اعتماد کے لائق ہرگز